मसीह खुदा में अज़ीज़ मोमिनीन, आप सबको यीशु मसीह के बपतिस्मे की ईद बहुत बहुत मुबारक हो। आज जबकि हम खुदा यीशु मसीह के बपतिस्मा की ईद मनाते हैं तो हम इस मौजू पर गौर करेंगे, बपतिस्मा का साक्रामेंट और आलमगीर मिशन। इस मौजू पर हम ध्यान ज्ञान करेंगे। चंद साल पहले एक वाक़या हुआ कि मुझे एक गिरजाघर में निकाह पढ़ने का मौका मिला और निकाह पढ़ने के लिए जब मैं वहाँ पहुँचा और लड़के के बाप से मैंने दरियाफ्त किया कि इसका जो फ्रीडम लेटर है, चिट्ठी है, वो मुझे बराए मेहरबानी दिखाएं। और जब उसको मैंने देखा तो उस पर जो दुल्हा था उसका बपतिस्मा नहीं हुआ था। मैंने दुल्हे के बाप को अलहदगी में जाकर पूछा कि अंकल जी, आपके बेटे का बपतिस्मा नहीं हुआ। तो उन्होंने कहा जी कि पास्टर साहब से पूछ ले, हमारी मिशन में ऐसे ही होता है। उनके कहने पर मैंने पास्टर साहब से बात की। लेटर के ऊपर फ़ोन नंबर लिखा हुआ था, मोबाइल नंबर। तो मैंने पास्टर साहब से पूछा कि पास्टर साहब, ये लड़का जो है यहाँ पे निकाह के लिए आया है आपकी कलीसिया का और इसका बपतिस्मा नहीं हुआ। और पास्टर साहब ने जवाब दिया कि ये भी बालग नहीं हुआ। तो मेरे लिए ये बात बड़ी हैरानगी की बात थी और मैंने उनसे दरियाफ्त करने की कोशिश की कि ये निकाह के लिए आया है, क्या ये निकाह के लिए बालग है? आप कह रहे हैं कि बपतिस्मे के लिए ये भी बालग नहीं, तो निकाह के लिए कैसे बालग हो गया है? और उनका कहना था कि हमारी कलीसिया में ऐसे ही होता है कि जब कोई बेटा या बेटी 30 साल का हो जाता है तो उसके बाद हम उसका बपतिस्मा करते हैं, उससे पहले वो नाबालग है। ये हवाला जो है, ये कहानी इस चीज़ को समझने के लिए काफ़ी है कि क्या होम मिनिस्ट्रीज जो हैं, नई नई छोटी छोटी कलीसियाएँ जो उभर कर सामने आ रही हैं, कैसे लोग उनके पैरोकार बन जाते हैं, कैसे अपने एक ईमान को छोड़ देते हैं। इफ्सियों 4 बाब उसकी 5वीं आयत में लिखा है, एक खुदावंद, एक ईमान, एक बपतिस्मा। बहुत से लोग बपतिस्मा को एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, दूसरों को कायल करने के लिए, अपने पीछे लगाने के लिए और अपनी कलीसिया बढ़ाने के लिए उसको हथियार के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। लिहाजा कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा जो है, ये एक साक्रामेंट है जो निजात का एक रूप है। यकीनन बहुत से मुक़द्दसीन हैं जिन्होंने बपतिस्मा को बयान किया है। मुक़द्दस बैज़ल द ग्रेट फरमाते हैं, हम सब जो खुदा की बादशाहत की ख्वाहिश करते हैं, ज़रूर है कि हम फजल के बपतिस्मा की जुस्तजू करें। मुक़द्दस विंसेंट फेरर फरमाते हैं, हर बपतिस्मा याफ्ता शख्स के लिए ये समझना ज़रूरी है कि वो कलीसिया के रहम में है, जहाँ वो फर्जंदे आदम से फर्जंदे खुदा में तब्दील होता है। यानी इस बपतिस्मा के साक्रामेंट के ज़रिए हम एक नई मखलूक बनते हैं, गुनाहों की निस्बत मुर्दा और मसीह में ज़िंदा हो जाते हैं। लिहाजा ये ऐसा साक्रामेंट है जिसमें हम पाक रूह का फजल हासिल करते हैं और नई मखलूक बनते हैं, खुदा के बेटे और बेटियां बनते हैं। इसलिए मुक़द्दस विंसेंट फरमाते हैं कि हर बपतिस्मा याफ्ता शख्स जो है, उसके लिए ये समझना ज़रूरी है कि वो कलीसिया के रहम में है, जहाँ वो फर्जंदे आदम से फर्जंदे खुदा में तब्दील होता है। मुक़द्दस थॉमस एक्वाइनस फरमाते हैं, जैसे जिस्मानी तौर पर पैदा होने वाला इंसान जिस्म के बगैर जिंदा नहीं रह सकता, ऐसे ही रूहानी तौर पर नए सिरे से पैदा हुए बगैर फजल की रूहानी ज़िंदगी इंसान नहीं रख सकता। लिहाजा जैसे हमें ज़िंदा रहने के लिए जिस्म की ज़रूरत है, ऐसे ही रूहानी तौर पर ज़िंदा रहने के लिए रूहानी तौर पर नए सिरे से पैदा होने की ज़रूरत है, ताकि हम जिस्मानी तौर पर, रूहानी तौर पर एक तवाज़न रख सकें और एक मुतवाज़न ज़िंदगी बसर कर सकें। मुक़द्दस यूहन्ना उसके 3 बाब की 5वीं आयत में लिखा है,
جب تک انسان پانی اور روح سے نئے سرے سے پیدا نہیں ہوتا وہ خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا۔ لہٰذا ہمیں پانی اور روح القدس سے نئے سرے سے پیدا ہونے کا جو موقع دیا جاتا ہے کیتھولک کلیسیا میں، یہ بپتسمے کے ساکرامنٹ کے ذریعے ہے۔ مسیح خدا میں عزیز مومنین، بپتسمہ ایک ایسا ساکرامنٹ ہے جو ہماری زندگی کو با مقصد بناتا ہے۔ ریورنڈ فادر امجد ہمیں ریٹریٹ دے رہے تھے چند دن پہلے، اور انہوں نے ذکر کیا تھا فریڈرک نیتشے کا۔ انہوں نے کہا کہ فریڈرک نیتشے نے کہا تھا کہ جس کے پاس جینے کا مقصد ہے وہ سب کچھ برداشت کر سکتا ہے۔ ابھی ہم مشن پر غور کریں گے، یعنی جینے کے مقصد پر غور کریں گے کہ شخصی طور پر اور کلیسیائی طور پر ہمارا مشن کیا ہے۔ ریورنڈ فادر امجد نے جو ہمیں ریٹریٹ دے رہے تھے یوحنا آباد رینیول سینٹر میں، انہوں نے اس بات کا ذکر کیا کہ جس کے پاس جینے کا مقصد ہے وہ سب کچھ برداشت کر سکتا ہے، ہر قسم کے مشکل حالات کا مقابلہ کر سکتا ہے۔ میرے پاس ایک کتاب ہے جو ڈاکٹر آف سینٹ پال نے اس کو چھاپا ہے، اور یسوع کے حواری اس کا عنوان ہے، یسوع کے حواری۔ اور یہ کتاب جو ہے اس کے مصنف ہیں ولیم بارکلے، اور اس کا ترجمہ کیا ہے ریورنڈ فادر رفیق رفائل نے۔ اگر آپ یسوع کے شاگرد بننا چاہتے ہیں، اپنے جینے کا مقصد دریافت کرنا چاہتے ہیں، اور یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کیوں اس دنیا میں پیدا ہوئے ہیں، تو یہ کتاب آپ کی زندگی کو با مقصد بنا سکتی ہے۔ اس کتاب کے آخر پہ مقدس تدائی کی جو زندگی ہے اس کو بیان کیا ہے۔ تدائی کا کام اور ہمارا کام، یہ ایک بہت اچھا چھوٹا سا پیراگراف ہے، لیکن اس میں بہت کچھ ہے سیکھنے کے لیے، دھیان و گیان کرنے کے لیے، اور اپنی زندگی کو با مقصد بنانے کے لیے۔ لکھا ہے، جو کام تدائی کو سونپا گیا وہ سب رسولوں کا کام تھا۔ انہوں نے بہت سا عرصہ یسوع کے ساتھ گزار کر اس کا تجربہ کیا تھا کہ اس کے سوا نجات نہیں مل سکتی۔ آج یسوع وہی کام ہمیں سونپتا ہے تاکہ اس کی روشنی دنیا کے سب انسانوں تک پہنچ سکے۔ یقیناً آج ہم جس دنیا میں زندگی گزار رہے ہیں، ایسی دنیا کو امن کی روشنی کی ضرورت ہے، محبت کی روشنی کی ضرورت ہے، نا امیدی میں امید کی روشنی کی ضرورت ہے۔ اس لیے آئیے ہم اپنے عالمگیر مشن کو پہچانیں۔ یسوع المسیح جس نے شاگردوں کو چنا اور شاگرد یسوع المسیح کے ساتھ رہے، خدا یسوع مسیح نے ان کی تربیت کی، اور تربیت کا یہ جو عرصہ تھا، دورانیہ تھا، بہت اہم تھا۔ خدا یسوع مسیح کے زیادہ تر جو شاگرد ہیں یہ ماہی گیر یا محصول لینے والے تھے، اس لیے خدا یسوع مسیح نے جب ان کو بلایا ہے تو ان کے ساتھ وعدہ کیا کہ تم ماہی گیرو، میں تمہیں آدم گیر بناؤں گا۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے خدا یسوع مسیح کے حکم کے مطابق شاگرد دنیا کے کونے کونے تک جا کر اس کے نام کی گواہی دیتے ہیں۔ لہٰذا ایک شاگرد کی زندگی کا مقصد یسوع کی گواہی دینا ہے، خدا کی بادشاہت کا پرچار کرنا ہے، محبت اور امن کی انجیل کا پرچار کرنا ہے۔ یہ عالمگیر مشن ہے، عالمگیر کلیسیا کا اور ایک بپتسمہ یافتہ شخص کا۔ لہٰذا خدا یسوع مسیح نے ماہی گیر سے آدم گیر اور آدم گیر سے ان کو عالمگیر بنا دیا۔ اس لیے ہمارا جو عالمگیر مشن ہے، یہ خدا کی بادشاہت کی گواہی دینا ہے، اس کا پرچار کرنا ہے اور اس کو پھیلانا ہے، اور سب سے اہم یہ کہ یسوع کے شاگرد ہوتے ہوئے ہمیں یسوع کی گواہی دینی ہے۔ جو یسوع کی گواہی نہیں دیتا وہ اس کا شاگرد نہیں ہو سکتا۔ جو محبت اور امن کی انجیل کو، امید کی انجیل کو پھیلاتا نہیں، وہ یسوع کا شاگرد نہیں ہو سکتا۔ پوپ فرانسس نے اپنے پچھلے سال کا جو پیغام ہے ورلڈ کمیونیکیشن ڈے کا، اس میں بیان کیا ہے کہ ہم جس دنیا میں رہ رہے ہیں یہ تکنیکی طور پر
साइंसी तौर पर और सियासी तौर पर बहुत से मसाइल में घिरी हुई है। लिहाजा ऐसे दौर में एक नए इंसान का ज़हूर लाजम है, नए इंसान का ज़हूर। और नए इंसान से मुराद उनकी क्या है? जिसके दिल में हिकमत है, वो हिकमत जो खुदा की तरफ से है। लिहाजा पोप फ्रांसिस ने इस बात पर जोर दिया है कि हमें ज़रूरत है इस बात की कि हम दिल की हिकमत को दरियाफ्त करें और इस दिल की हिकमत से दुनिया के मसाइल का हल तलाश करने की कोशिश करें, जो तकनीकी तौर पर, साइंसी तौर पर, सियासी तौर पर बहुत से मसाइल का शिकार है। और दिल की ये हिकमत ही बहुत से मसाइल का हल तलाश करने में हमारी मदद और रहनुमाई कर सकती है। आप सबको यीशु मसीह के बपतिस्मे की ईद बहुत बहुत मुबारक हो। दोस्ती का पैगंबर, रेडियो वेरितास एशिया।